एंड वेलकम बैक। आप देख रहे हैं बारान रहमत। आपका मेरा साथ होगा पूरे रमज़ान मुबारक इंशाअल्लाह ताला दोपहर 3 बजे तक, और हमारी कोशिश होगी हम आपको मुख्तलिफ इंफॉर्मेटिव पैकेजेस भी बात करें, और हमेशा की तरह जो हमारी गौर व फिक्र करने की एक आदत है, रिफ़्लेक्ट करने के लिए भी और हमें गाइड करने के लिए उलमाए इकराम स्कॉलर्स हमारे साथ मौजूद होंगे। सबसे पहले आपको बताती चलूँ कि आप अपने सवालात मुझे सोशल मीडिया पे, यानी मेरे ट्विटर पे या पेज पे, फेसबुक पेज पे भी दे सकते हैं। एड्रेसेस आपके सामने हैं। इसके अलावा आपकी कॉल्स भी हम ले रहे होंगे। जब सबसे पहले यानी गुफ्तगू का आगाज़ करने से पहले 1 मिनट के लिए हम चलते जाते हैं शेफ़ सामिया की तरफ। शेफ़ सामिया ने फ्राइंग शुरू कर दी है। सामिया, क्या बताना चाहोगे? दिस इज ऑल डन? बिल्कुल डन है। मैं इसको फ्राई कर रही हूँ और उसमें मैंने सिर्फ जो रोल्स थे उसको अंडे में डिप करके और अंडे में थोड़ा सा नमक और काली मिर्च मैंने ऐड किया है, और ब्रेड क्रम में भी ऐड किया ताकि ऊपर का जो क्रम होता है उसमें भी फ्लेवर आना चाहिए। यूजुअली लोग उसमें नहीं डालते। और ये बिल्कुल आप देख सकते हैं गोल्डन ब्राउन जो है फ्राई करने हैं, और गरम गरम आप जो है वो सर्व करें किसी भी डिप सॉस के साथ, केचप के साथ, या जब तक फिर हमारे बाकी लोग देख रहे हैं ना कितना माशाल्लाह हमारा कुनबा कितना बड़ा है, तो आप जरा ज्यादा फ्राई करें और उसके बाद हम आपकी तरफ आते हैं। लेकिन आपको अब इंट्रोड्यूस करते हैं हमारे उलमाए इकराम से। हमारे साथ मौजूद हैं मौलाना जमील राठौर साहब, और आप ही के साथ तशरीफ़ रखते हैं अल्लामा हुसैन मसूदी साहब। बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों की भी यहाँ पे आमद का। जमील भाई, रमज़ान मुबारक की बहुत बहुत मुबारकबाद। ये एक सवाल मैंने आज अपनी ट्रांसमिशन की शुरुआत से लोगों से किया। आप देख रहे हैं कि सोशल मीडिया पे भी यही बहस चल रही है कि शायद हम अल्लाह ताला के अहकामात से इतना दूर निकल आए हैं कि अल्लाह ताला हमसे नाराज़ हैं, और ये वबा हम पे एक आजमाइश की तरह, एक अजाब की तरह नाजिल हुई है। तो लोगों से मैंने सवाल किया कि क्या वो गर्दानते हैं कि ये हमारी सज़ा है या आजमाइश? यही सवाल अगर मैं आपसे करूँ तो। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपको और आपकी सारी टीम को और सारे मीडिया हाउसेस को, कुल आलम इस्लाम को माह सयाम की बहुत बहुत मुबारक हो। खैर मुबारक। आपका सवाल हर इंसान के जहन में है। इस वक्त हर आदमी सोच रहा है ये मसाइब, ये आलाम, ये आफात। और पाकिस्तान में तो देखें तो मुझे लगता है कि रशियन वॉर से लेकर ज़लज़ले तक, फिर सैलाब तक, और फैलाव से लेकर फिर दहशत गर्दी तक, और दहशत गर्दी से अब फिर जो है वो कोरोना की दहशत तक और वहशत तक, ये सारा एक ना ख़त्म होने वाला सिलसिला है। लिहाजा हर दौर में हमसे यही सवाल किया जाता है कि क्या ये मुसीबत है, अजाब है या आजमाइश है। देखिए, इसके लिए 3-4 कैटेगरीज़ बनाई गई हैं। अंबिया किराम रसूल इज़ाम अलैहिमुस्सलातु वत्तस्लीम की तरफ कोई सख्ती आती है और वो इस्तिग़फ़ार करते हैं तो वो उनके बुलंदी दरजात का सबब बनती है। बेशक आम मुसलमानों पर अगर कोई मुसीबत आती है और वो सब्र करता है तो अल्लाह तबारक व तआला उस सब्र के ज़रिए उसके दरजात भी बुलंद करता है, गुनाहों को माफ़ करता है। और अगर नॉन मुस्लिम्स पर, कुफ़ार पर कोई मुसीबत आती है तो फिर फ़क़हा ने लिखा ये उनकी तौहीन के लिए होती है, अल्लाह की नाफरमानी के लिए होती है। पहली तो एक बुनियादी बात ये। दूसरी बात ये कि हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम से किसी ने पूछा कि ऐ मौला ये बताइए कि ये जो मुसीबत आती है ये अजाब है या आजमाइश है? तो आपने बड़ा खूबसूरत जवाब दिया। आपने फरमाया कि अगर कोई तंगी तुर्शी आ जाए और अगर कोई मसाइब व आलाम के पहाड़ टूट जाएँ और तुम उसके बदले में सब्र करो, शुक्र करो, अल्लाह की जानिब रुजू कर लो, तो इसका मतलब है ये तुम्हारे लिए आजमाइश है और बुलंदी दरजात का सबब है। लेकिन अगर तुम वावेला मचाओ, हा हू हा करो और शोर गुगा मचाओ, तो इसका मतलब ये है कि ये अल्लाह की नाराज़गी का सबब है, उसके अजाब का सबब है। तो मैं ये समझता हूँ कि ये बहुत सारी चीज़ें हैं। दूसरा कुरान में कहा वमा असाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत अयदीकुम व याफू अन कसीर, और फिर फरमाया ज़हरल फसादु फिल बर्रि वल बहरि बिमा कसबत अयदीन नास, कि जितनी भी चीज़ें बलाएँ आती हैं इनमें अक्सर औक़ात तुम्हारे हाथों का सबब होता है। तुम्हारी अपनी प्लानिंग्स होती, इल प्लानिंग्स होती है, तुम्हारा अपना फार्मूलाज होते हैं जिनको अल्लाह तबारक व तआला तुम्हीं पर पलट देता है। अब मैंने रशियन वॉर की बात की, वहाँ से लेकर आज तक आलम इस्लाम में कितना खून बहाया गया इंसानियत के नाम पर, अमन, जंग बराए अमन के नाम पर। देखिए हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 27 गज़वात में आप शामिल रहे। टोटल इंसान कितने गए? 1018 तरफ़ैन के। लेकिन यहाँ पर पहली जंग, दूसरी जंग अजीम, और फिर आज अगर ये देखें तो करोड़ों मुसलमानों को शहीद कर दिया गया है। तो यकीनी तौर पर जब खून बहुत ज़्यादा बह जाते, आहें और सिसकियाँ बहुत ज़्यादा हो जाती हैं, और फिर कश्मीर को आपने लॉकडाउन किया, तो फिर अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है कि बहरो बर में फसाद हो जाएगा तुम्हारे जुल्म की वजह से। तो जब कश्मीर को लॉकडाउन किया, अल्लाह ने पूरी दुनिया को आज लॉकडाउन कर दिया है। मुसलमानों के लिए ये है कि सब्र करेंगे,
اگر خاموش رہیں گے تو پھر مصیبت کم ہوتی ہے، صبر کریں گے تو مصیبت نہیں رہے گی، شکر کریں گے تو مصیبت راحت میں بدل جائے گی۔ I think یہ بہت ہی خوبصورت بات ہے۔ مسعودی صاحب اگر آپ کے پاس یہ سوال لانا چاہوں اسی کو بلکہ تھوڑا سا اور اس کی اگر ہم گہرائی میں جائیں تو لوگ یہ سوال کرتے بھی نظر آتے ہیں کہ چلیں اگر کوئی نافرمان ہے اور اس پہ اللہ تعالیٰ نے آزمائش ڈالی ہے، سمجھ آتا ہے، لیکن اس وقت تو ایسا لگ رہا ہے کہ گیہوں کے ساتھ گھن بھی پس رہا ہے، یعنی وہ شخص جس کے پاس کوئی مال اور اسباب نہیں ہے وہ بھی گھر بیٹھا ہے، وہ زیادہ تکلیف میں ہے اور شاید وہ اس وقت سوال کر رہا ہے کہ یا اللہ مجھ پہ یہ مشکل کیوں آن پڑی ہے، تو آپ کیا کہیں گے اس کو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم وبہ نستعین وہو خیر المعین الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسولہ الکریم وآلہ الطاہرین واصحابہ المنتخبین۔ یہاں پہ بہرحال ابھی بڑی خوبصورتی کے ساتھ مفتی صاحب نے فرما دیا، جمیل راٹھور صاحب نے، کہ دیکھیے مختلف انداز سے مختلف انسان کی کیفیات ہے۔ جی، ایک جنت آخرت میں ہے اور ایک جنت دنیا میں بھی ہے۔ دنیا کی جنت یہ ہے کہ اگر ہم اپنے گھر کو، اپنے ماحول کو، اپنے علاقے کو جنت بنائیں گے تو جو دنیا کو جنت بنائے گا وہی آخرت میں جنت پائے گا۔ بے شک۔ اور اسی طریقے سے عذاب کی بھی کیفیت ہے۔ اپنے گھر کو آپ جہنم، ایک بڑا مشہور جملہ ہے کہ بھائی انہوں نے گھر کو اپنے جہنم بنایا ہوا ہے۔ کیوں؟ کہ آپ نے اپنے ماحول کو اس طرح سے کر لیا۔ یہاں پر بھی یہی بات سامنے آئے گی کہ دیکھیے جتنی بھی چیزیں ہیں، کہیں اگر ہم یوں دیکھیں تو اذ ابتلی ابراہیم ربہ بکلمات فاتمہن، وہاں پہ کیا ہے کہ حضرت ابراہیم، نبینا ابراہیم کو خدا نے ابتلا کیا، مبتلا کیا۔ کیوں؟ ان کے درجات کو بلندی، کہا وقالا، پھر وہ منزل وہ آ جاتی ہے کہ جہاں پہ یہ کہا جاتا ہے کہ درجے کی بلندی ہے، یعنی گویا اب نبوت کے وہ جو حلہ پہنا ہوا تھا اس پہ تاج امامت بھی رکھ دیا، یعنی گویا انہوں نے امتحان کو سر کیا۔ اور کیسے کیسے امتحان نہیں آئے، کتنے انبیاء کے ساتھ، کوئی نبیوں میں ایسا نہیں ہے جس کے ساتھ امتحان کی منزلیں نہ ہو، اور سارے انبیاء کی اگر امتحانات کی منزلوں کو جمع کر لیا جائے تو میرے رسول کے پاس ہے۔ تو یہ ایک طرف امتحان ہے، ایک طرف ان لوگوں کے لیے کہ جنہوں نے اپنے آپ کو خود برائی کی طرف۔ لیکن میں اس سے بڑھ کے ایک بات کہنا چاہوں گا، یہ آج کرونا وائرس کو ہم صرف عذاب میں کیوں ڈال رہے ہیں، ہم اسے زحمت میں کیوں ڈال رہے ہیں؟ ہو سکتا ہے کہ یہ ہمارے رحمت کے باعث بن رہا ہو۔ یہ رحمت کیسے باعث بن رہا ہو؟ رحمت ایسے باعث بن رہا ہو کہ ہم اتنے دور نکل گئے تھے، اتنی دور نکل گئے تھے کہ ہمیں لوٹنے کی فرصت نہیں مل رہی تھی۔ جہاں بات کی جاتی تھی اور کوئی بھی بات کی جائے تو ہر آدمی کہتا تھا فرصت نہیں ہے، فرصت نہیں ہے، فرصت نہیں ہے۔ تو فرصت نہیں ہے، آج وہ ساری فرصتیں جمع ہو گئی ہیں، یعنی گویا اب کوئی یہ نہیں کہہ سکتا۔ اب میں نے کہا کہ جی ہاں وہ قرنٹائن میں چلے جائیے، قرنٹائن میں چلے جائیے، کتنا قریب آ گیا ہے، یعنی انسان کی آج ہم عام طور پہ آپ ہی کی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے آخری عشرے میں اعتکاف میں بیٹھتے تھے، اب اللہ تعالیٰ نے 30 دنوں کا اعتکاف 3 مہینے کا اعتکاف دے دیا آپ کو۔ یعنی رجب سے اگر دیکھیں تو رجب، شعبان، رمضان، یہ 3 مہینے بڑی اہمیت کے حامل مہینے ہیں۔ یہی شعبان معظم جو ابھی گزرا، یہ رسول اللہ کا مہینہ، ہم رسول اللہ کو بھول گئے تھے۔ تمہیں اگر استغفار کرنا ہے، توبہ کرنا ہے تو لوٹ کے آؤ، کہاں؟ میرے رسول کے پاس۔ لیکن ہم نہیں جا رہے تھے، ہم بھول گئے تھے۔ یعنی آج ایک طرف اس چیز کو ہم لیتے ہیں تو دوسری طرف میں پھر کہوں گا کہ یہی چیزیں ہمارے، کیوں ہم فیملی سسٹم بھول گئے تھے، ہم نیچر سے ہٹ گئے تھے، سارا کام آرٹیفیشل پہ چلا گیا تھا۔ آج ہم لوٹ رہے ہیں، گھر میں اب کچن آباد ہو گئے۔ اب پہلے بیچ میں ایسا ماحول آ گیا تھا کہ گھر کے کچن خالی فیشن کے طور پہ بنائے جاتے تھے، آج ماشاءاللہ سے جن کو ہونا چاہیے تھا وہ کچن میں نظر آ رہے ہیں۔ اچھا، ان کے ساتھ ساتھ وہ رسول کا زمانہ کہ جب میں کہوں گا کہ رسول اللہ خود بھی مدد کرتے تھے، اہل بیت رسول، علی مرتضیٰ، حضرت زہرا، فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کی باقاعدہ چکی پیسنے میں مدد کرتے تھے، ان کے کھانے بنانے میں، روٹی بنانے میں مدد کیا کرتے تھے، وہ ہم بھول گئے تھے۔ تو ہم لوٹ آئے، آپ موضوع کو بچوں کو اور آگے ٹائم لے نہیں دے گئے۔ پا رہے تھے، بالکل، بچے ماں باپ کو صرف وہ آئیڈینٹی کارڈ پہ پہچان رہے تھے، ویسے نہیں پہچان رہے تھے۔ شناختی کارڈ بتاتا تھا کہ یہ پیرنٹس ہیں۔ آج الحمدللہ
माँ बाप बच्चा पूरा फैमिली, और इसको मैं कहूँगा कि दो तरह की इबादतें, बस एक चीज़ हम भूल गए थे, फैमिली इबादत सिस्टम भूल गए थे। हम इनफरादी इबादत भी जानते, इज्तिमाई इबादत भी जानते। हम बाहर की मस्जिद में, इमाम बारगाह में, हरम में, काबे में, मक्के में, मदीने में, हर जगह इबादत कर रहे थे। घर में इबादत का सिस्टम ख़त्म हो गया था। सही। खुदावंद आलम ने ये रमज़ानुल मुबारक एक मर्तबा हज पर खुदा हमें बुलाता है और मेज़बान बनता है, हम मेहमान होते हैं। हज पर अल्लाह के हम मेहमान और वो मेज़बान होता है। और एक मर्तबा रमज़ानुल मुबारक में ये सहर में भी और इफ्तार में भी दस्तरखान तुम्हारा होता है, मेज़बान खुदा होता है। यानी गोया आपके घर में खुदा दस्तरखान लेके आया रमज़ान में। यानी और आप फिर इस सवाल पूरी फैमिली को और आगे ले गए कि यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ इस तनाजुर में हम ना देखें कि ये हमारे लिए ज़हमत है, इम्तिहान है या सज़ा है, बल्कि इसमें भी रहमतों का आसरा है। जिस तरह कहा जाता है इन्नमा अस्र युस्रा, यानी आपके लिए मुश्किलों में भी आसानियाँ हैं। जमील भाई, आपके पास वापस आना चाहूँगी। मुझे ये बताइए कि इस वक्त जो लोग यानी हमने एक अभी फैमिली सिस्टम की बड़ी अच्छी बात मसूदी साहब ने की। हमने पिछले कुछ अरसे में एक इस्तिलाह सुननी शुरू की, टॉक्सिक रिलेशनशिप। यानी जब ये कहा जाने लगा कि भाई हमारे जो करीबी रिश्तेदार हैं वो ही हमारी वेलबींग के लिए सही नहीं है, उनका रवैया, उनका किसी बात पर चिड़चिड़ा जाना, उनका गुस्सा करना, ये हमारी इमोशनल वेलबींग के लिए अच्छा नहीं है। आज जब हम फैमिली सिस्टम में वापस यानी एक तरह से बड़े करीब हो गए हैं, वक्त गुजार रहे हैं साथ में, व्हाट अबाउट पीपल जो खुदा न खासा टॉक्सिक रिलेशनशिप में, या आप इसको कैसे देखते हैं? देखिए, पहले तो मैं गुज़श्ता से पैवस्ता आपके सवाल की तरफ चलूँगा कि मुसलमानों ने शायद ये समझ लिया है कि उन्होंने कलमा पढ़ लिया तो अब इतना काफ़ी, अब कोई मुसीबत, कोई आजमाइश, कोई इम्तिहान, कोई सज़ा, कोई अल्लाह की नाराज़गी उन पर नहीं आएगी। तो ये बिल्कुल बेकार और अब्स ख्याल है। इसलिए कि कुरान तो साफ़ कहता है, अलिफ लाम मीम अहसिबन्नास अन युतरकू अन यक़ूलू आमन्ना वहुम ला युफ्तनून, कि तुम ये समझते हो कि तुम जो ईमान ले आए हो तो अब तुमसे आजमाइश नहीं की जाएगी, अब तुमसे हिसाब नहीं किया जाएगा, अब तुम्हारा मवाख्ता नहीं किया जाएगा, अब तुम्हारी पकड़ नहीं की जाएगी। रसूल इज़ाम अलैहिस्सलातु व तस्लीम को सबसे ज़्यादा मसाइब व आलाम आए और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं सब नबियों से ज़्यादा सताया गया हूँ। आपको तो हिजरत पर मजबूर होना पड़ा, बाल बच्चे सब इधर उधर स्कैटर्ड हो गए लोगों के, लेकिन इस्लाम पर खड़े रहे, थम्मस्तकामू। तो फिर अल्लाह तबारक व तआला ने आसमानों से फरिश्ते भेजे जो उनको सलाम करते रहे। तो यकीनी तौर पर इस चीज़ की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अब मैं आपके जवाब की तरफ आऊँगा कि और फिर हाँ, मुसलमान के लिए कहा, जिस तरह आपने कहा कि मुसीबत आती है तो अल्लाह ने खुशखबरी दी कि एक मुसीबत के साथ दो राहतें आती हैं, तो मुसलमानों को उन राहतों का भी इंतज़ार करना चाहिए। जहाँ तक तब्दीली की बात है तो हमने नारे तो बहुत समझे कि तब्दीली आई और तब्दीली आ गई और तब्दीली आई नहीं, आ चुकी, सब कुछ सुना, लेकिन अब कोरोना वाकई तब्दील कर रहा है इंसानों को। बिल्कुल सही कहा मौलाना कि हम बहुत दूर निकल गए थे, खुदा से भी दूर। हालांकि खुदा से दूर कोई नहीं, फफिरू इलल्लाह, भागकर अल्लाह ही की तरफ जाएंगे, लेकिन इस माने में कि हम इबादत से दूर और हम हर चीज से दूर। आज आप ये देखिए, कोरोना चला गया है, ओजोन लेयर रिपेयर हो रही है, माहौलियात तब्दील हो रहे हैं, जितने भी एनिमल्स, मेमेलियंस, बर्ड्स, वो दोबारा अपने नेचर की तरफ आ रहे हैं। आप ये देखिए, इस्लाम ने कहा शराब बंद करो, दुनिया ने नहीं माना, आज शराब बंद हो गई है। इस्लाम ने कहा कि जिनसी बेरहरवी बंद करो, आज कोरोना की वजह से अल्लाह का स्मॉलेस्ट गाइडेड स्टील्थ टेक्नोलॉजी का 18 माइक्रोन का ये कोरोना वायरस आया है और इसने आकर सारे पब्स बंद करवा दिए हैं, सारी जनाब बॉल रूम्स बंद करवा दिए हैं, ओशियंस अलियर्जा और वो जरा टाइम स्क्वायर और वहां की गहमा गहमी सब हैज बीन क्लोज्ड। अब ये कोरोना आया, इसने कहा कि तुम, अल्लाह ने कहा सूद बंद कर दो, हमने बंद नहीं किया। कोरोना आया है, बहुत सारे ममालिक जो नॉन बिलीवर्स हैं उन्होंने सूद को जीरो कर दिया। अल्लाह करे कि हमारे बिलीवर्स भी उनसे सीख ले। इस्लाम ने तो कहा था नहीं माना, अब मान ले, सूद को जीरो कर दिया। लोगों ने टेक्नोलॉजी को खुदा बना लिया कि एवरीथिंग इज द टेक्नोलॉजी, ठीक है ना। आज बता दिया टेक्नोलॉजी तुम्हारी फेल हो चुकी है, तुम्हारी सारी मेडिकल साइंस फेल हो, धड़ाम से नीचे गिर चुकी है। लेकिन जमील भाई, फिर ये भी जानना चाहेंगे कि ये
تو اس وقت ہم گھروں میں بند ہیں. آپ کی طرف میں واپس آؤں گی یہ جاننے کے لیے کہ اس کے بیونڈ کیا ہوگا, لیکن جو آپ نے بات کہی, میں دیکھ رہی تھی کہ پی سی بی نے ہمارے بہت سارے کرکٹرز کا جو فٹنس ٹیسٹ ہے وہ بھی آن لائن لیا کیونکہ گھر سے نکل نہیں سکتے تھے. اس وقت ہمارے ان ساتھ کا مذہبی ٹیسٹ بھی لے لینا کہ نماز کتنی پڑھتے ہیں, روزہ کون ہمارے رکھتا ساتھ ہے. کامران اکمل موجود ہیں. السلام علیکم کامران, بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ موجود ہونے کا. رمضان مبارک کی آپ کو بہت مبارکباد. سب سے پہلے پوچھنا چاہیں گے کہ یہ جو ایک مہینہ ہم سب نے لاک ڈاؤن میں گزارا ہے, آپ کے لائف سٹائل میں کیا تبدیلی آئی ہے؟ جی سدرا, السلام علیکم, کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک بالکل ٹھاک. ٹھیک ٹھاک. جی بالکل, رحمت والا مہینہ پورے پاکستان کو, پورے مسلمانوں کو رمضان مبارک. اور اس رمضان میں جتنی دعا ہم کر سکتے ہیں اس مشکل ٹائم پہ, جو پچھلے 1-1.5 مہینے سے پوری دنیا پہ کرونا وائرس آیا ہوا, پاکستان میں کتنا پھیل گیا ہوا ہے, جی. تو اللہ اس مشکل ٹائم سے ہم لوگوں کو نکالے. اور اس میں یہی چیز ہے کہ آپ دیکھیں کہ اللہ سے ہم لوگ لگاؤ لگانے کا کام ہے بس. اس وقت اللہ ہم سے ناراض ہے, بس منانے کا کام ہے. تو یہ چیزیں میرے خیال سے کرنی پڑیں گی اس رمضان کے مہینے میں. اور اس کے ساتھ ہم لوگوں کو سوچنا پڑے گا کہ لوگوں کا کیا ہے, ہم لوگ, ہمارا لائف سٹائل کیسے چینج ہوا ہے. صحیح. نیگیٹو زیادہ میں بولوں گا, پازیٹیو نہیں ہے. پازیٹیو تھوڑا بہت ہے, جیسے لائک فیملیز کو ٹائم دینا, بچوں کو ٹائم دینا, اور گھر پہ تھوڑے بہت اس کے ساتھ کام بھی آ گئے ہم لوگوں کو. لیکن یہ ہے کہ پورا پاکستان لاک ڈاؤن ہوا ہوا ہے, روزگار بالکل نہیں ہے. ڈیلی ویجز والے کتنے لوگ اسٹرگل کر رہے ہیں, کھانے پینے کی چیزیں نہیں ہیں, پرووائڈ ہو رہی ہیں, اسٹیپ بائی اسٹیپ ہو رہی ہے. کچھ کرکٹرز کر رہے ہیں, کچھ گورنمنٹس کر رہی ہیں. تو یہ چیزیں سامنے آئی ہیں مشکل ٹائم میں ان لوگوں کے لیے بھی جو ایک روم میں 4-4 5-5 لوگ رہتے ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ سوشل ڈسٹینس کتنا ہم لوگوں نے رکھنا. تو یہ چیزیں میرے خیال سے تھوڑی مشکل ہے, لیکن یہ ہے کہ اس مشکل ٹائم سے انشاءاللہ اس رمضان کے مہینے نکل اللہ تعالیٰ. لیکن کامران, آن اے لائٹر نوٹ, جیسے کہا جا رہا تھا, آپ بھی پبلک فیسنگ ہیں, اتنے زیادہ ٹورس پہ رہتے ہیں, ٹریول کرتے رہتے ہیں. ایسے لوگوں کے لیے وہ میم بنائی تھی نا کہ بچے کہہ رہے ہیں کہ یہ کون حضرت ہیں جو گھر میں نظر آ رہے ہیں, فیملی فوٹوگراف میں ان کو دیکھا تھا. لیکن بڑی اچھی بات ہے کہ سب کو فیملی ٹائم گزارنے کا موقع مل رہا ہے. اچھا, ایک اور موضوع کی طرف آپ سے آپ کی رائے لینا چاہوں گی. مساجد کے حوالے سے ایک ہم اہتمام جیسے تراویحوں کا اس مہینے میں کیا جاتا ہے, لیکن اس کے لیے خصوصی طور پہ حکومت کی طرف سے ریکویسٹ ہے کہ ایس او پیز کو فالو کیا جائے, سوشل ڈسٹینسنگ ہو. آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں, اور آپ کے خیال میں کس طرح ان ایس او پیز کو فالو کیا جائے گا؟ جی سدرا, اہتمام آپ کو پتا ہے کہ بڑا زبردست ہوتا ہے, اور عبادت کا مہینہ, رحمت کا مہینہ ہے. اس میں جتنا ہم لوگ کر سکتے ہیں اتنا کم ہے, اللہ سے میرے خیال سے لگاؤ. لیکن یہ ہے کہ اس وقت مسجد میں بھی لوگ پہلے جاتے تھے, ہم لوگوں کو ایس او پی فالو کرنے پڑیں گے, جیسے میں کر رہا ہوں. اور اس کے ساتھ لوگوں سے بھی ریکویسٹ ہے کہ وہ ایس او پی پورے فالو کریں, اور اس مشکل ٹائم میں خود بھی سیف رہیں, لوگوں کو بھی سیف رکھیں. اس کے بعد فیملی کے ساتھ گزارنا. رمضان کا مہینہ ہے, رحمت کا مہینہ ہے, عبادت گھروں میں بھی ہوتی ہے, ہر جگہ اللہ قبول کرتا ہے, قبول کرنے والا اللہ ہے. لیکن یہ ہے کہ اس رمضان, دوسرا رمضان ہے میرے لیے, میری والدہ نہیں ہے, لیکن یہ ہے کہ بچوں کے ساتھ, فیملیز کے ساتھ بڑا انجوائے کرتے ہیں پورا مہینہ رمضان کا. اس کے ساتھ ان لوگوں کا بھی میں سوچتا ہوں جن کو افطاری ملتی تھی, گھروں میں اہتمام ہوتا تھا, لیکن یہ ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے ان کو بھی میں مینیج کر رہا ہوں. اور اللہ ہم سب کو, آپ سب کو, پورے پاکستان کو بھی اس چیز کی توفیق دے. اللہ تعالیٰ آپ کی والدہ کو جوار رحمت میں جگہ دے, ان کے درجات بلند کرے. ایک اور سوال آپ سے یہ کرنا چاہوں گی کہ جس طرح ہم نے دیکھا کہ پوری دنیا کے شعبہ اسپورٹ سے جو منسلک جتنے بڑے بڑے ایونٹس تھے سب کینسل ہو گئے, اور بچے بھی اس وقت گھروں میں موجود ہیں, ان کی بھی فزیکل ایکٹیویٹی کوئی خاص نہیں ہے. آپ ان معاملات کو کس طرف بہتری کی طرف جاتا ہوا دیکھ رہے ہیں, آپ کا اپنا کیا تجزیہ ہے؟ جی بالکل ایسے ہی ہے, پوری دنیا اس وقت لاک ڈاؤن ہوئی ہے, سپورٹس بھی ہے, دنیا کے بڑے بڑے ایونٹ بند ہو گئے ہوئے ہیں. لیکن یہ ہے کہ کوارنٹین لائف میں آپ دیکھیں کہ گھر بیٹھے ہوئے بھی آپ اپنی فزیکل ایکٹیویٹیز کر سکتے ہیں. ہم لوگ کر رہے ہیں, مشکل ہے ایتھلیٹ کے لیے رہنا, لیکن یہ ہے کہ انشاءاللہ اس مشکل ٹائم سے ہم نے کہا نا کہ اللہ چاہے گا ہم نکل جائیں گے. لیکن اس چیز کے لیے ہم لوگ, دنیا میسیج دے رہی, بڑے سے بڑا پلیئر ہر سپورٹس میں آپ دیکھیں میسیج دے رہے ہیں. اور یہ چیزیں ہم لوگ گھر بیٹھے بھی آپ دیکھیں سوشل میڈیا پہ ہر پلیئرز اپنی ایکٹیویٹیز شیئر کر رہا ہے, بات چیت کر رہا ہے لوگوں سے. پلیئروں کے پاس بھی اب ٹائم ہے لوگوں سے بات چیت کرنے کا, لائیو کال پہ کر رہے ہیں, اپنے سوشل میڈیا پہ آپ دیکھیں
देखें कि पैगाम दे रहे हैं, तो ये चीज़ें चल रही हैं। एज ए प्रोफेशनल आप कहीं पे भी हो, आप अपनी एक्टिविटीज़ कंटिन्यू कर सकते हैं। लोगों के लिए अपॉर्चुनिटी थोड़ी सी कम हुई है, स्ट्रीट क्रिकेट थोड़ी सी कम हुई है, ग्राउंड्स थोड़े खाली हो गए हैं, लेकिन इंशाल्लाह ये सारी चीज़ें दोबारा आ जाएंगी जब हम इस मुश्किल टाइम से निकल जाएंगे। वो उसी सूरत निकलेंगे जब हम लोग अपने आप को सेव करें और लोगों को सेव करें। बिल्कुल। बल्कि कामरान आप उससे कहना चाहेंगे, क्योंकि छुट्टियां हैं, लॉकडाउन है, यकीनन बहुत सारे लोग बोरियत की भी शिकायत करते हैं, लेकिन ये बिल्कुल वक्त नहीं है। आमतौर पे ये भी देखने में आता है ना कि सहरी के बाद बच्चे नाइट क्रिकेट खेलते थे। ये वक्त बिल्कुल भी ऐसा नहीं है कि आप घरों से बाहर इस तरह निकलें, ये आपकी हिफाजत के लिए बेहतर नहीं है, तो प्लीज़ घरों में रहिए। अच्छा जी, शेफ सामिया की तरफ जल्दी से आ जाते हैं। सामिया, तैयार हैं आपके ब्रेड रोल्स? तैयार है ब्रेड रोल्स, और ये आप देख सकते हैं। ज़बरदस्त, आपको कैमरा हमें दिखाएगा जूम इन करके। ज़बरदस्त, आपने काट के भी रखा है। अच्छा, अंदर जो इसकी फिलिंग है वो कम्प्लीटली कुक्ड है, बस आपने इसको रोल किया, फिर आपने जैसे कहा कि ऊपर क्रम्स पे भी आपने फ्लेवरिंग के लिए पेपर यूज़ की। पेपर यूज और ब्लैक पेपर यूज किया था, ताकि जो फ्लेवर, यूजुअली क्या होता है फ्लेवर सिर्फ अंदर रह जाता है, और जब हम ऊपर से बाइट करते हैं तो पहला फ्लेवर तो आपका जो फर्स्ट लेयर होती है उसका फ्लेवर आता है, तो उसमें भी मैं नमक और काली मिर्च, कुटी हुई मिर्च आप डाल सकते हैं, तो उससे बहुत अच्छा फ्लेवर एनहेंस होता है। इसके अंदर आप मशरूम्स भी ऐड कर सकते हैं, कॉर्न्स भी ऐड कर सकते हैं, ऑलिव्स भी यूज कर सकते हैं, और अगर बच्चे बहुत शौकीन हैं चीज के तो आप चीज भी आप इसे यूज कर सकते हैं, कॉटेज चीज भी यूज कर सकते हैं। एंड आई होप कि आपको बहुत अच्छा लगा हो। डालडा कुकिंग ऑयल में मैंने बनाया है, और डालडा कुकिंग ऑयल जो है वो आप सबको पता है कि हाईली टेक्नोलॉजी है, पूरी दुनिया में इसको इस बेहतरीन टेक्नोलॉजी में बनाया जाता है। और साथ साथ मेरे पास करशी का शरबत भी है, जो कि हम सिर्फ सुनते थे कि जुशांदा जो है वो सर्दियों में पीते थे, उस वक्त सिर्फ एक ही होता था, माशाल्लाह से इतने सारे फ्लेवर्स हैं। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो इस पीरियड में, जब हम एक लॉकडाउन पीरियड में, तो हमें बस अच्छा ये लगता है कि हमारा दस्तरखान पे मज़े मज़े के खाने हों और हम उसे डेली बेसिस के ऊपर इंजॉय करें। और आप लोग मुझे रोज़ देखेंगे मज़े मज़े की रेसिपीज़ के साथ, एंड आई होप कि आप इसे इंजॉय करेंगे और इसे बनाएं। ना सिर्फ मजे मजे की रेसिपीज के साथ, मजे मजे के सैनिटाइजर के साथ भी, जिसका बार बार अपने हाथ भी अपने साफ करते रहने। और रेसिपी को ट्राई करें तो जरूर बताइएगा कि कैसे बनी, और अगर आपको लगता है कि आप कुछ मुझसे बनवाना चाहते हैं, आपकी कोई मनपसंद रेसिपी, तो वो भी बता सकते हैं, तो वो भी जरूर ट्राई करेंगे। बिल्कुल, थैंक यू सो मच सामिया फॉर बीइंग हियर, और आपका हमारा साथ इंशाल्लाह ताला पूरे महीने रहेगा। हमारे साथ मौजूद हैं गौहर भाई भी, गौहर राना हमारे साथ हैं, पूरी टीम सिद्रा इकबाल आपके सामने आ चुकी है, और यकीनन ये गुफ्तगू का, ये रिफ्लेक्शन का सिलसिला पूरे रमजान जारी और जारी रहेगा। इस वक्त लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक, विल बी राइट बैक। मदीने वाला है मेरे दिल के नगीने में, मदीने वाला मेरे दिल में, मेरे सीने में, मदीने वाला है मेरे मदीने वाला। सब महीनों से वो अफजल है महीना वल्ला, सब महीनों से वो अफजल है महीना वल्ला। पाक महीने में मदीने वाला आया, जिस पाक महीने में मदीने वाला। दो कदम बढ़ के कदम चूमेंगे लब साहिल के, होगा जिसके भी सफीने में मदीने वाला। आप अपनी किस्मत भी, अब्दुल सत्तार नियाज़ी रहमतुल्लाह अलैह का कलाम, बहुत खूबसूरत। अपनी किस्मत में भी आएगी नियाज़ी वो
گھڑی جا کے دیکھیں گے مدینے میں مدینے والا، جا کے دیکھیں گے مدینے میں مدینے والا، ہے میرے دل کے نگینے میں مدینے والا۔ سبحان اللہ، بہت خوبصورت نعت آپ نے پڑھی۔ گوہر بھائی ہمارے ساتھ ہیں، آپ کو بھی رمضان المبارک کی بہت بہت مبارکباد۔ ایبسلیوٹلی ایبسلیوٹلی۔ اچھا جی، وہ سوال بیچ میں ادھورا رہ گیا تھا، میں نے جمیل بھائی سے پوچھا تھا ٹاکسک ریلیشن شپس، جن لوگوں کو لگتا ہے، اور ویسٹ میں تو ہم دیکھ رہے تھے کہ اس طرح کی بھی خبریں آ رہی ہیں جمیل بھائی، بہت مختصر وقت ہے لیکن بتائیے گا کہ گھریلو تشدد میں اضافہ ہوا ہے اور ٹاکسک ریلیشن شپس، کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیے میں آپ کو بتاؤں کہ ایک اگر میں مسلمان کی بات کروں تو یقین جانیے کہ ہمارے ارد گرد کے جتنے لوگ تھے، خاص ہے ملین بلین، سب ٹائم نہیں ہے، لیکن اب ان کے پاس ٹائم نکل گیا فیملی کے لیے بھی، اللہ کے لیے بھی، اپنے آپ کے لیے بھی، ورنہ اپنے آپ کے لیے بھی۔ اور دیکھیں ٹاکسک ریلیشن کو سب سے زیادہ کنڈم اگر کسی ذات نے کیا تو ختم ہی مرتبت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے، آپ نے فرمایا ہیلدی ریلیشن بناؤ، سویٹ ریلیشنز بناؤ۔ اب ہوتا کیا ہمارے معاشرے میں، ایک اگر کوئی رشتہ دار امیر ہے اور وہ اپنے رشتہ داروں کو فقط اپنی گاڑی دکھاتا ہے، اپنی گھڑیاں دکھاتا ہے، اپنا موبائل دکھاتا ہے، اپنا عمرہ دکھاتا ہے، اپنا حج دکھاتا ہے، یہ ساری کی ساری ہماری سمبل بن گئی پریسٹیج کی، تو نتیجہ کیا نکل رہا؟ آہستہ آہستہ وہ قسم پرسی میں جاتا ہے اور پھر اس کے بعد حسد میں چلا جاتا ہے۔ اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ یہ سب چیزیں ختم نہ ہو تو پھر ذوی القربہ، قرآن نے بار بار یہ کہا ہے کہ اپنے رشتہ داروں کو حق پہنچاؤ، یہ نہ ہو کہ تمہارے دسترخوانوں پر انواع اقسام کے کھانے سجے ہو، تمہارا رشتہ دار اس کے پیٹ پر پتھر بندھے ہو، یہ نہ ہو کہ تم اپنی خوشیوں پر بے دریغ ختم کرو اور اپنے رشتہ دار کو آندھیوں میں اور غموں کے ماتم کرنے کے لیے اپنے گھروں میں تنہا چھوڑ دو۔ جب ایسا کرو گے تو پھر ریلیشن ٹاکسک ہو جائیں گے۔ اگر چاہتے ہو کہ ریلیشن اچھے ہو جائیں تو پھر اسلام کی تعلیمات پر اپنانا ہوگا، اور پھر گھر میں دیکھیے برتن تو بچتے ہیں لیکن برتن کا وجنہ بھی کبھی جھنکار بن جاتا ہے۔ بہت شکریہ جمیل بھائی، آج میرے پاس وقت بہت کم تھا، مختصر تھا، انشاءاللہ تعالیٰ ان موضوعات پہ ہم مزید بھی بات کرتے رہیں گے۔ مسعودی صاحب بہت بہت شکریہ آپ کی بھی آمد کا، اور جمیل بھائی آپ کی بھی آمد کا۔ اور اس وقت ہم نے ایک اور کلام بھی سننا ہے، لیکن اس وقت ہوا ہے ایک چھوٹے سے بریک کا وقت، واپس آتے ہیں اور اس کے بعد اس گفتگو کے سلسلے کو جاری رکھیں گے، ہمارے ساتھ رہیے۔ جی ویلکم بیک، آپ دیکھ رہے ہیں باران رحمت۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ ایک چیز جس میں میں سالملی بلیو کرتی ہوں وہ یہی ہے کہ دیر از نتھنگ کانسٹنٹ ایکسیپٹ چینج۔ تو یہ تبدیلی جو ہمارے ارد گرد ہے شاید ہمیں تھوڑا سا انکمفرٹیبل کر رہی ہے، تھوڑا نہیں کافی انکمفرٹیبل کر رہی ہے۔ مہینے سے ہم گھر میں ہیں، اپنے پیاروں کے قریب نہیں ہیں، وہ جو ایک رونق ہوتی تھی، ایک بڑا سا دسترخوان سجتا تھا جس میں ہم اپنے عزیز و اقارب کو بلاتے تھے، گھر کے لوگ تو موجود ہوتے ہی تھے لیکن وہ رشتہ دار جن سے شاید سال بھر ملنا پاتے ہوں ان کو اپنے گھر پہ دعوت دینا، ان کے گھر پہ جانا اور مل کر روزہ افطار کرنا، آئی تھنک یہ وہ رونقیں ہیں جس کو ہم بہت مس کریں گے اس سال۔ لیکن جس چیز پہ ہمارا فوکس ہونا چاہیے وہ ہماری عبادات ہیں، ہمارا اللہ تعالیٰ سے کنیکشن ہے، اور اس میں میرے خیال میں کوئی آر نہیں۔ میں کتنے ہی لوگوں کو جانتی ہوں، بلکہ اپنے ہی گھر کی اگر بات کروں تو ہم نے گھر میں ہی تراویح کا انتظام کیا ہے، اور اس کے لیے تمام، جیسے ابھی ہم علماء سے بھی بات کر رہے تھے کہ آپ 20 رکعت کی نیت کر سکتے ہیں، جو بھی آیات آپ کو پتہ ہے، جو بھی آپ اس میں سورہ پڑھنا چاہیں، اس کا اہتمام کیا جا سکتا ہے۔ بلکہ اس کو یہ بھی کہنا چاہیے کہ جس طریقے سے بھی اللہ تعالیٰ سے کنیکٹ کرنا چاہیں آپ کریں، خاص طور پہ ان کا بھی خیال رکھیں جن کا واقعی جو ذریعہ معاش ہے، جو روزگار ہے، وہ اس وقت متاثر ہوا ہے۔ آپ کو ایک دفعہ یہ بھی بتاتے چلیں کہ جو خریداری آپ نے کرنی ہے اس کے اوقات بہت مختصر ہیں، اور اس کے علاوہ ہوم ڈیلیوری کے اوپر ابھی بھی میرے خیال میں ایک شبہ ہے، ایک ڈاؤٹ ہے۔ سندھ میں، کراچی میں ابھی بھی اس کو الاؤ نہیں کیا گیا، اور اگر کیا بھی جائے گا تو صرف 5 بجے سے لے کے 8 بجے تک آپ کوئی چیز گھر پہ ڈیلیور کرا سکتے ہیں۔ کوشش کیجئے کہ دوسروں کا خیال رکھیں اور اپنا خیال بھی رکھیں۔ اس کے علاوہ آپ کو بتاتے چلیں کہ میں نے آپ سے ایک سوال جو کیا تھا کہ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو موجودہ صورتحال ہے، جس چیلنج کا ہمیں سامنا ہے، کرونا کی وبا، جو گلوبل پینڈیمک ہے اس وقت، کیا یہ ہماری آزمائش ہے، ہمارا امتحان ہے،
या फिर हमारी सज़ा। तो आपको बताती चलूँ कि इंस्टाग्राम पे लोग अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ऑप्टिमिस्टिक हैं, उनमें से 80% को लगता है कि ये हमारा इम्तिहान है और अल्लाह ताला हमारी सकत से ज़्यादा हम पे बोझ नहीं डालता, वो हमसे 70 माओं से भी ज़्यादा प्यार करता है। तो इंशाअल्लाह ताला उसके हुजूर हाजिर हों, इबादत में लोगों को याद रखें और अल्लाह ताला से यकीनन इस मूज़ी मर्ज़ से पनाह भी मांगें और अगर खुदा न खासा कोई इसका शिकार है तो उसके लिए शिफा की भी दुआ करें। इसी के साथ हमारा आज का प्रोग्राम अपने इख्तिताम को पहुंचता है, लेकिन आपको बताते चलें कि हर रोज़ चांद रात तक इंशाअल्लाह ताला मैं और मेरी टीम आपके साथ मौजूद होंगे दोपहर 1 बजे से लेके 3 बजे तक, और आपको एक खूबसूरत सी नात के साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। कल आपसे फिर मुलाकात होगी और इसके लिए मैं एक दफ़ा फिर बढ़ना चाहूँगी यशफीन की तरफ। यशफीन, एक खूबसूरत सी नात और इसके साथ ही मेरी तरफ से, हम सब की तरफ से अल्लाह हाफ़िज़। एक मैं ही नहीं हूँ पर कुर्बान ज़माना है, एक मैं ही नहीं हूँ पर कुर्बान ज़माना है, जो रब्बे दो आलम का महबूब यगाना है। कल पुल से हमें जिसने खुद पार लगाना है, कल पुल से हमें जिसने खुद पार लगाना है, ज़हरा का वो बाबा है, हसनैन का नाना है, ज़हरा का वो बाबा है, हसनैन का नाना है, जो रब्बे दो आलम का महबूब यगाना है। आओ दर ज़हरा पर फैलाए हुए दामन, ये नस्ल करीमों की लजपाल घराना है, ये नस्ल करीमों की लजपाल घराना है, जो रब्बे दो आलम का